الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما سبحانك لا علم لنا اللهم لا علم لنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على روح محمد في الأرواح اللهم صل على جسد محمد في الأجساد اللهم صل على روزة محمد في الرياض اللهم صل على بلد محمد في البلاد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود شريف جي اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وبارك وسلم وسلم
इंतहाई काबिल सद एहतराम मुअज्जज़ मोहतरम हजरात उलमाए किराम, काबिल सद एहतराम बुजुर्गो दोस्तों भाइयों, असल अज दी डेट और तारीख साढ़े फाजल भाई जनाब कारी मुहम्मद सिद्दीक साहेब मोहतमिम मदरसा सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु खैरपुर टामी वाला उन्हां दिए और इंशाअल्लाह तफसीली गुफ्तगू रात उन्हां दे जलसे च होएगी। बरखुरदार अजीजम हाफिज जमीर साहिब पता चलिया कि इन्हां दी नानी साहिबा जनाब नजर साहिब और जनाब बशीर साहिब दी वालदा साहिबा वफात पा चुकियां ने। चंद साल तो जदों दा मैं इस इलाके च हाजिर होण लगा उन्हां नाल मुलाकात भी सी। अल्लाह ताला उन्हां नूं जन्नत नसीब करे, अल्लाह पाक उन्हां दी कबर नूं मुनव्वर फरमाए, अल्लाह ताला उन्हां दीआं खतावां तों दरगुजर फरमाए। बरखुरदार ने मेरे नाल राबता कीता, मैनूं दस्सिया कि उन्हां दी वफात हो गई है ते उस सिलसिले च असीं चाहने आ कि चलो दुआए खैर हो जाए। तो माशाअल्लाह तुहाडा मुख्तसर नोट्स ते कसीर तादाद नाल तशरीफ लियाना अल्लाह ताला इसनों अपनी बारगाह च कबूल फरमाए। हर इलाके दियां कुछ सौगातां ते तोहफे हुंदे ने। मैं पहले समझदा सां कि तुहाडे इलाके दा सिर्फ कपास सौगात ते तोहफे, ते अज एक नवा तोहफा नजर आया जिहड़ा ए मेरा ख्याल है कि पहले भी किसी जलसे दे मुलाकात ते हुई होएगी, ते यानी मेरा ख्याल है कि अगर हुण कोई बंदा पूछे कि खैरपुर इलाके दी कोई सौगात दा नाम दसो, मदीना चौक दी केड़ी सौगात है, ते हाफिज साहब दा नाम लै चो। हाफिज भी है तुसीं, अल्लाह बचाया, अल्लाह ने इन्हां नूं साडे लई बचाया। माशाअल्लाह बहुत बाज़ौक आदमी ने, और मैनू दोस्त साथी कह रहे सन कि तुसीं अपील करो, ते मैनू पता है कि जिहड़ा मेरी अपील दा हशर हुंदा, इस वास्ते मैं अपील नहीं करदा, क्योंकि जिहड़े इलाके च आदमी खुद रहिंदा होवे उन्हों उस इलाके दे मिजाज दा पता होंदा। ते हाफिज साहब माशाअल्लाह तुहाडे मिजाज नूं बड़ी अच्छी तरह समझदे ने, बल्कि हुण अगर अल्लाह ना करे हाफिज नवाज साहब फौत हो जाण, तो मैं समझना कि मदरसे वालियां नूं इंशाअल्लाह कोई कमी नहीं महसूस होएगी। बहर कैफ अल्लाह ताला इन्हां दे इखलास नूं और तुहाडे तावर नूं कबूल फरमाए। जिन्हें साथियों भी मस्जिद दे नाल मुआवनत फरमाई है अल्लाह पाक उन्हां दे घरां नूं दुनिया और जन्नत च आबाद फरमाए। मेरे दोस्त और बुजुर्गो, मैं इस मुख्तसर वक्त च एक छोटी जी गल तुहाडी खिदमत च अर्ज करना चाहना, बल्कि इस तरह समझो
कुरान करीम दी मैं एक आयत पढ़ी है ते उदा तर्जमा मैं तुहाडी खिदमत च पेश कर दें। दोस्तों आ जिहड़ी दुनिया की जिंदगी है बड़ी थोड़ी जिंदगी है, बड़ी मुख्तसर जिंदगी। तुसी इहदे इस जिंदगी दे थोड़े होने का इत्थों अंदाजा कर लो कि अल्लाह पाक कुरान मजीद च इरशाद फरमांदे ने कि जिहड़ा कयामत का एक दिन होवेगा 50,000 साल का होगा। किन्नी देर का? 50,000 साल। हुजूर अलैहिस्सलाम तो लैके अज दे दिन तक हाले 1,500 साल पूरा नहीं होया। कितने इनकलाबात आए, किन्नियां हुकमरानियां ते बादशाहियां तब्दील हो गईं, किन्ने दौर तब्दील हो गए ते हाले 1,450 साल होए ने, 1,500 साल पूरे ते कयामत दा एक दिन 50,000 साल दा होएगा। ये तो होएगा ना कयामत दा। ते कुरान मजीद दे अंदर अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया है बई तुहाडा एक दिन हुंदा 12 घंटियां दा, ज्यादा तो ज्यादा 12 घंटे दा एक दिन। ते अल्लाह दे नजदीक एक दिन जेड़ा है वो 1,000 साल दा हुंदा है दुनिया। हुण तुसी दसो भई अल्लाह पाक दे हां एक दिन है 1,000 साल दा दुनिया ते, ते ओ जेड़ा एक दिन 1,000 साल दा होवे उस 1,000 साल दे विच्चों 50 साल 60 साल 70 साल दी जिंदगी दी की अहमियत रह जाए। थोड़ी जी अगर तकलीफ कर लो तो थोड़ा थोड़ा अगे हो जाओ, थोड़ा थोड़ा, कोई साथी पीछे आ रहा है तो उन्होंने दिक्कत हो रही। जज़ाक अल्लाह। तवज्जो मेरे वाले बात ते जरा गौर करो, अजकल उम्र जिंदगी किन्नी कु है ज्यादा तो ज्यादा, हुण ते हाल ही कोई नहीं, वीह साल 18-18 साल 10-10 साल पाल नौजवान जेड़े ने हथा जा रहे हैं। लेकिन ज्यादा तो ज्यादा किसी की जिंदगी किसी की उम्र 60 साल कर लो, चलो औसत 60 साल ला लो उम्र कि एक बंदे की 60 साल उम्र। 60 साल दे विचों पहले 10 साल ओ कड़ो कि जिन्हां च नमाज फर्ज नहीं हुंदी। गल समझ आ रही मेरी? ते 60 चो 10 निकल गया ते पिछे किन्ने रह गए? बोलो बोलो, 50। ते 50 सालां दे विचों 25 साल रातां दे कड़ो, वो तो सौ के गुजारने ना, 25 साल ते सुत्या लग जाने ना बिचो, ते पिछे किन्ने रह गए? बोलो 25 साल। 25 साल या 30 साल अल्लाह पाक दे मुकरर करदा टाइम दे पखा नहीं लाने। पंजी 30 साल दी जड़ी लाइफ है वो अल्लाह पाक दा जो एक दिन 1,000 साल दा है ते ओदे विच आ जिहड़े 25-30 साल होणगे ते पानी दा बुलबुला हो जाणा। गौर करना, गोया इंसानी जिंदगी दी अगर औसत कढ़ी जाए मौजूदा दौर च 25-30-35-40 साल तो वध नहीं बणदी। अल्लाह पाक कहंदे ने बंदे आ आ मेरे नाल एक सौदा कर,
سودا کر میرے مولا کی سودا؟ اللہ فرماندے نے اے جیڑی تیری لائف اور زندگی ہے نا 25-30 سال جیڑی بن دی ہے اس تو پہلے تے ذہن وچ رکھ کہ اے زندگی تو میرے کولوں اپنی مرضی نال نہیں لئی میں تینوں اپنی مرضی نال دتی تو موٹر سائیکل خریدنا ہے اپنی مرضی دا ٹریکٹر خریدنا ہے اپنی مرضی دا کپاہ نو دوائی پانی ہوے او ڈبی تو لینا ہے اپنی مرضی دی سفر تو کرنا ہے اپنی مرضی نال اے سارے کام تو اپنی مرضی نال کرنا ہے پر یاد رکھی اے جڑی تینوں زندگی ملی ہے نا اے میں تینوں تیری مرضی نال نہیں دتی اپنی مرضی نال دتی دیکھو نا میں تو تسی بھی موجود ہو میں بھی موجود ہوں ساڈے اختیار وچ ہوندا تے یا اسی کو 400 سال 200 سال پہلا آ جاندے دنیا تے ٹھیک ہے تے یا اسی آندے کہ چلو یار آ نا بابا پرخ خطرے والا دور ہے آ لنگ لوے تے پھر کسی اگلے دور وچ پیدا ہو جاؤ کیا اسی یہ کر سکدے بولو بولو نہیں کر سکدے اللہ پاک نے اس دور دے اندر سانو بھیجیا اپنی مرضی نال بھیجیا لوکی تو بڑیاں تڑا ساڑ دے نا بڑے رولے پاندے انسان دے پلے ہے کی نہ اپنی مرضی چ اس جہان چ آن جوگا نہ اپنی مرضی نال ایتھوں جان جوگا ہیں بڑے بندے نے جڑے جینا چاہندے نے جی نہیں سکدے مرنا چاہتے نہیں مر نہیں سکتے میرے دوستو اس زندگی دے وچ جینا بھی او دی مرضی نال مرنا بھی او دی مرضی نال آنا بھی او دی مرضی نال جانا بھی او دی مرضی نال یا اللہ کی سودا اللہ فرماندے نے گل سن آ جڑی 20 سال 25 سال 30 سال 35 سال 40 سال دی زندگی ہے میں رب کہنا میں تینوں اپنی مرضی نال دنیا تے بھیجا ہے نا اے دنیا دی زندگی تو انج گزار جویں میں آکھاں اگے پیچھے نگاہ دوڑا لے اگے پیچھے دھیان کر لے مالک تے میں ہوں مرضی تے میری ہی چلنی ایویں میں تینوں تھوڑی انج ہی سمجھو نا جویں ماسٹر بچیاں نوں پڑھاندا ہے کلاس دے وچ تے 10-12 بجے کہندا لے وی 15 منٹ واسطے تھوڑا جا نا دوڑ لو تفریح کر لو ٹھیک ہے تے پتہ تے ہے نا بھی انہاں 15 منٹاں تو پہلا بھی کلاس دے قابو آئے سن تے بعد وچ بھی او دے قابو ہی توجہ رہ تے جے بندہ استاد نو خوش کرن لئی او 15 منٹ بھی او دی مرضی نال گزار لے میرے دوست اور بزرگو اللہ پاک نے فرمایا اللہ پاک کہندے نے اے جڑی دنیا دی زندگی دنیا دی مختصر لائف اینو گزار میری مرضی دے مطابق تے میں کہ مولا پھر اللہ فرماندے نے اے دنیا دی چند روزہ زندگی اے دے وچ تو او کم کر جو تینوں میں کماں تے جدوں میرے کول آویں گا نا اس زندگی چ جیڑی ختم ہی نہیں ہونی میں اونج کراں گا جویں تو آکھے جیڑی زندگی میں تیرے کو تیرے تے میں جیڑی پابندی لا رہا او 50 سال 40 سال 30 سال 25 سال دی توجہ میرے والی یاد اللہ اللہ تے جیڑی زندگی تینوں میں دینی ہے نا او زندگی نے ختم ہی نہیں ہونا توجہ او زندگی نے ختم ہی نہیں ہونا مثال دیندے نے علماء کرام اس زندگی دی کہندے نے کہ زمین تے آسمان سرسوں دے دانیاں نال سرسوں دا پتہ جے نا جی رائی کہندے رائی دے دانیاں نال بھری ہوے زمین تے آسمان ایک چڑی آوے تے ایک دانا لے کے ٹر جائے
फिर सौ साल बाद आवे दूजा दाना लैके टुर जाए, फिर सौ साल बाद आवे तीसरा दाना लैके, जमीन ते आसमान दे बराबर खला उन्हां दाणियां नाल भरिया होवे, ते सौ सौ साल बाद एक चिड़िया आवे, जानवर आवे, ओ दाना लैके वापस टुर जाए करे। एक दिन आएगा कि ओ राई खत्म हो जाएगी, लेकिन रब दी आखरी दित्ती हुई जिंदगी फिर भी खत्म नहीं होगी। अल्लाह पाक ने कहा ओ जिंदगी ओ अबदी ओ जिंदगी ला महदूद ओ जिंदगी ला मुतनाही ओ जिंदगी ना खत्म होने वाली जिंदगी, उस जिंदगी दे अंदर ख्वाहिशां तुहाडियां होणगियां, मर्जियां तुहाडियां होणगियां, ते उन्हां ख्वाहिशां नूं पूरा करन वाला मैं रब हूं। लो जी तवज्जो है, अल्लाह ने कीता साडे नाल ए सौदा, ते जदो बंदा सौदा करदा फिर कुछ शर्तां भी ते होंदियां ने, तवज्जो कुछ शर्तां भी ते। हां भी साडे परवरदिगार आ असीं तेरे नाल सौदा करने आ भी आ जिंदगी असीं तेरे हुक्म दे मुताबक चा गुजारने आ, अगली जिंदगी तू साडे ख्वाहिश दे मुताबक चा सानू अता करी, सानू शर्तां दस केड़ियां। इलाहु लालमीन ने ऐलान फरमाया, अल्लाह फरमांदे ने मैं तुहानू चंद शर्तां दसन लगा, जेड़ा बंदा उन्हां शर्तां दे मुताबिक जिंदगी गुजारेगा मैं अल्लाह उहदे नाल वादा करना वा कि मैं उखरवी जिंदगी दे अंदर उंज करांगा जिवें मेरा बंदा आखेगा। ऐ मेरे परवरदिगार दस ना उहदे वास्ते केड़ा काम जरूरी। अल्लाह फरमांदे ने इन्नल्लज़ीना कालू रब्बुनल्लाहु, अल्लाह फरमांदे ने गल सुनो ओ लोकी जेड़े लोकी ऐलान कर देने कि साडा रब अल्लाह है। ये जरा बात समझे, मैं कुरान मजीद खोल के बैठा हुआ हूं, ये कुरान मजीद के लफ्ज में पढ़ रहा हूं, रब्बुन अल्लाह जेड़ा बंदा आखे साडा रब अल्लाह है, साबित होया कि अल्लाह नू अल्लाह कहना काफी नहीं, अल्लाह नू रब कहना चाहिए। तवज्जो मेरे मुअज्जज़ा मीन, ऐ मेरे परवरदिगार तेनू रब कहने, अल्लाह फरमांदे ने मेनू अल्लाह अबू जाल भी मनदा है, मेनू अल्लाह उतबा भी मनदा सी, मेनू अल्लाह अबू लाब भी मनदा सी, लेकिन सिर्फ मेनू अल्लाह कहने नाले कम नहीं बनना, कम उदो बनेगा जदों मैं अल्लाह नू रब समझिया जाएगा। ऐ मेरे परवरदिगार जरा मेनू समझाना ए रब किनू कहंदे ने। अल्लाह फरमांदे ने रब कहंदे ने ओनू जड़ा पालदा होवे, तवज्जो करना ए कहना काफी नहीं। आज अगर तेरे ज़हन विच ए गल होवे कि मैनू मेरा जिमीदारा प्या पाल दे, अगर तेरे ज़हन दे विच ए गल होवे मैनू मेरी दुकान पई पाल दीए, अगर तेरे ज़हन विच ए गल होवे मैनू मेरा कारखाना परवरिश कर रहा है, अगर तेरे ज़हन विच ए गल होवे कि फलाना ना हुंदा ते मेरी परवरिश किवें हुंदी,
जे फुलाना कारोबार ना हुंदा मेरी परवरिश किवें हुंदी। ए सारिया गल्लां से नीचो कढ के एक गल ते ईमान ते अकीदा बना ले के मैं रोशनी दे अंदर होवां तां वी मेरा पालन वाला अल्लाह है, मैं हनेरे दे अंदर होवां तां वी पालन वाला अल्लाह है, मेरी दुकान चलदी होवे तां वी पालन वाला अल्लाह है, मेरी दुकान बंद हो जाए तां वी पालन वाला अल्लाह है। ए मेरे रब्बे करीम मैं की अकीदा बनावा। अल्लाह फरमांदे ने तेरा अकीदा बनना चाहिदा है कि हर हाल दे अंदर मेरा पालन वाला कौन है। तेरे ज़हन च पहला एक गल होवे क्योंकि तू अल्लाह ते जदों बंदे दे ज़हन च एक गल आ जाए कि मैनू रोजी देण वाला अल्लाह है, मेरा पालन वाला अल्लाह है, ते ओनू किस दा डर रह जाएगा? बोलो बोलो, तवज्जो कर। कोई चौधरी तो डरदा, कोई हुकूमत तो डरदा, हुकूमत अमरीका तो डरदी, क्यों पै डरदे हो? कहंदे ने की करिए सानू उन्हां दा खौफ है, ओ सानू देंदे ने, तवज्जो कर सानू देंदे ने। अल्लाह फरमांदे ने मैं इयो नजरिया खत्म करना चाहना, मेरा बंदा ते ओ हुंदे के जिदा ए यकीन ते ईमान बन जाए के मैनू कोई नहीं देंदा अल्लाह देंदा ए। कौन देंदा? बोलो कौन देंदा? अल्लाह, अल्लाह देंदा, मैनू अल्लाह पालदा। मैं क्या नहीं मेरे परवरदिगार, अज सानू परेशानी बन जांदी है जे असी मुलाजम ना हुंदे ते रोटी कित्थों खांदे, जिम्मेदारा ना हुंदा ते रोटी कित्थों खांदे, साडा कारखाना ना हुंदा ते रोटी कित्थों खांदे। अल्लाह फरमांदे ने जरा इन्हां नू पुछना, उदों रोटी कौन देंदा सी जदों मां दे पेट दे हनेरियां विच रहिंदे हुंदे सौ, कौन उदों अता करदा सी? ऐ मेरे बंदे अज भी तेनू देते नजर रखनी चाहिदी है, जेड़ा शिकमे मादर दे अंदर तेरियां रज़ाकियां करदा सी, तेनू अता करदा सी, तेरे ज़हन दे अंदर एक गल होनी चाहिदी है कि जेड़ा मां दे पेट अंदर रोजी दे सकदा है ओ दुनिया ते जमीन दे पेट च भी रिजक अता कर सकदा है। राज़क कौन है? बोलो, पालन वाला कौन है? ऐसे नहीं कहते हैं, अल्लाह। बुलंद आवाज नाल राज़क कौन है? जिन्ना दा अल्लाह, जरा जोर लाओ ना। राज़क कौन है? पालनहार कौन है? तवज्जो तवज्जो, पालनहार कौन है? सिर्फ अल्लाह, सिर्फ अल्लाह। तवज्जो, अच्छा पालन दा यह मतलब नहीं हुंदा महीने पिछो तनखा दे छड़ी, शाम नू 100 रुपया दे छड़िया, लै भी मैं तेनू पालना पिया। कई हुंदे ने ना कमीने किस्म दे लोक, कम भी करा नाल ते कम करा के 4 पैसे देने, फिर बाद च प्यारना तू ते साड्यां टुकड़ियां ते पलन आला है। ए ते साड्यां, अच्छा ए नहीं सोचना भी जिन्नू ताना दे रहे हैं भी तू साड्यां टुकड़ियां ते पल रहे हैं, कदी आप भी सोचिया तू किदियां टुकड़ियां ते पल रहे? तू कि टुकड़िया पलदा तो जरा सोचिया कर, ये टुकड़े किस्मतां ते मुकदरां नाल खादे जांदे ने, कदी कदी सामने पिया होवे तां वी नहीं खादा जांदा, ते खादा भी ओ ही जांदा जिहड़ा किस्मत च होवे, जिहड़ा किस्मत च नहीं। दिल ला लै बंदा एक लुकमा नहीं खा सकदा। चंद साल की गल है, मैं सिंध दे दौरे ते गया, मीरपुर खास तकरीर करके मैं निकलिया, सुबह 5:15 बजे दी मेरी फ्लाइट सी कराची तो लाहौर, रस्ते च कार खराब हो गई। किस्सा मुख्तसर, सारी रात खज्जल खराब हो के 5:15 फ्लाइट दा टाइम, मैं 6:45 एयरपोर्ट पहुंचे।
میں کوئی غالباً اس دور رات دا کوئی 2600-2700 روپیہ لاہور دا کرایا سی، تے ڈے نائٹ بھی اپنا ڈے دے چارج بھی پی گیا، دن دے دا کرایا زیادہ ہوندا، 1960 روپے میں ہور دیتے، تے 2700 تقریباً 4500 روپیہ بن گیا۔ دوبارہ ٹکٹ بنوا کے 8 دی فلائٹ دا میں انٹر ہویا باہر کیف، تو جیڑی میں گل دسنا چاہنا، جس وقت جہاز اڈیا تے ناشتہ لے کے آئے جہاز والے، تے میں ناشتہ کرن لگا تے میں ہس پیا، اور میرے دل چ خیال آیا کہ اے جڑا ناشتہ ہے مینوں 4500 چ پیا، اور یہ حقیقت گل، وہ جڑا پہلا جہاز نکل گیا اودا کھانا میری قسمت چ نہیں سی، اودا پانی میری قسمت چ نہیں سی، بساؤ کا تنج ہوندا کہ ہزاراں روپے جیب وچ ہوندے نے کھان نو کچھ نہیں ملدا، بساؤ کا تنج ہوندا کہ جیب وچ پیسہ ایک نہیں ہوندا تے کھانے شاہی پے، رزق پیسیاں نال نہیں ملدا سجنا، اے روٹی مقدرہ نال ملدی ہے۔ اللہ، میرا ایک دوست ہے، طالب علمی دور دا دوست، بڑا رئیس کبیر امیر آدمی، نوشہرہ ورکان علاقے چ میں گیا، محمد شفیق دا نام، تے پٹھے تے گیا، پتا چلیا بھی وہ سامنے کدھرے نہ اٹاں پوا رہے، میں گیا اتھے جا گڈی کھلاری ملیا، اتر کے درخت دی چھان تھلے کھلو گا، مزدور اٹاں پا رہے نے، مینوں کہندا وٹو صاحب روٹی تے رزق مقدر نال ملدا ہے، ہائے جے پلواناں نوں رزق بہتا ملدا ہوندا نا طاقت دی وجہ تو، تے کوئی پلوان بھکھا نہ مردا، ایویں گل ہے، تے جے محنت نال روٹی ملدی تے میں چھاویں بیٹھا کمرے چ جانا اے سی لا کے بہ جانا ہے، اے جڑے تپے پے سڑدے نے انہاں جی محنت کو نہیں کردا، جے محنت نال روٹی ملدی تے پھر انہاں نوں سب تو زیادہ ملدی، اینا 100-200 لے کے شام نو گھر ٹر جانا ہے، مینوں ہزاراں تے لکھاں دی بچت ہونی ہے، رزق جڑا ہے او نہ طاقت نال ملدا ہے نہ محنت نال ملدا ہے نہ عقل نال ملدا ہے، رزق جنوں ملدا ہے اللہ پاک دے جو مقرر کیتا ہے او دی تقدیر تے قسمت دے مطابق ملتا ہے، محنت کرو کوشش کرو لیکن نتائج و ثمرات اللہ تے چھڑ دیو، اللہ تے چھڑ دیو۔ میرے دوستو اور بزرگو، وقت بھی اس قسم دا، ورنہ میں اس سے لفظ تھی زیادہ گفتگو کردا، راضی کون بولو بولو، پالن دا اے مانا تے مطلب نہیں کہ جڑا تنخواہ دے وے، جڑا گندم دے وے، جڑا چاول دے وے، پالن دا کی مطلب ہے، توجہ کرنا، پالن والا اللہ ہے کیویں، میرے معزز سامعین، روٹی اسی کھانے آ تے قد اللہ بڑھاندا ہے، اوے کھان والا روٹی تے کھا سکدا ہے، دین والا آٹا تے دے سکدا ہے، مگر گندم دا بلڈ نہیں بنا سکدا، فروٹ دا خون نہیں بنا سکدا، تیرا قد نہیں بڑھا سکدا، میاں تینوں شفاواں نہیں دے سکدا۔ اللہ فرماندے نے میں رب روٹی تسی کھاندے ہو بھوک میں مٹاندا وا، پانی تسی پیندے ہو پیاس میں مٹانا وا، کھانا تسی کھاندے ہو شفاواں میں دینا وا، کھانا تسی کھاندے ہو تہاڈی قدو قامت میں بڑھا دینا۔ اللہ فرماندے نے میں رب میں بتدریج اپنے بندے نو پالنا وا، میں جدو بندہ ماں دی گود چاہندا ہے تے میں اودے لئی دودھ دیاں دو نہراں پیدا کر دینا وا، تے جدو بچہ تھوڑا جہا چلن پھرن لگدا ہے تے پھر میں
मैं उन्हूं दंदा ता कर देना वा ताके कदी केला खा लवे कदी अंगूर खा लवे ऐ मेरे परवरदिगार एदा कदी गडेरियां चूपण नूं दिल करेगा कदी चने चबाण नूं दिल करेगा कदी होर चीज खाण नूं दिल करेगा अल्लाह फरमांदे ने मैं रब्बा मैं पालण वाला वा मैं बंदे दे दंद गिरा के उस बच्चे नूं लोहे दे दुबारा दंद अता कर देना वा ले मेरियां दुनिया दियां लज्जतां तू आशना हुंदा जा अल्लाह फरमांदे ने पहला अकीदा जरा दुनिया ते ए रख के चलना के इन अल्लज़ीना कालू रब्बुना अल्लाह पहला तो ज़हन ते अकीदा ये रख कि तेनू पालन वाला कौन है बोलो बोलो कौन है अल्लाह तवज्जो तवज्जो अल्लाह फरमांदे ने तवज्जो कर मैं दूध पीवे तेरा जिस्म बढ़दा है तवज्जो कर लो दूध नाल तेरे जिस्म दी तामीर गंदम नाल तेरे जिस्म दी तामीर खुशबू नाल तेरे जिस्म दी तामीर दुनिया दियां चीज़ां नाल तेरे जिस्म दी तामीर हुंदी है ऐ मेरे परवरदिगार तू मेरा रब है ते मेरी रूह दा भी बंदोबस्त करना सुभान अल्लाह उची कहना तवज्जो करना तालिब इल्म वल अल्लाह फरमांदे ने मैं तेरा रब मैं तेरे जिस्म लई खुशबू पैदा कीती मैं तेरे जिस्म लई गंदम पैदा कीती मैं तेरे जिस्म लई तरकारियां पैदा कीतियां मैं तेरे जिस्म लई फल पैदा कीते मैं तेरे जिस्म लई सब्जियां पैदा कीतियां ते मैं तेरी रूह दी तामीर दे वास्ते आमना दा चन पैदा फरमा दिता मैं तेरी रूह दी तामीर अब्दुल्ला दा दुर्रे यतीम पैदा फरमा दिता मैं तेरी रूह दी तामीर लई ए रहमते दो आलम नूं भेज दिता मैं तेरी रूह दी तामीर लई सरकारे दो आलम नूं भेज दिता मैं तेरी रूह दी तामीर लई जाने दो आलम नूं भेज दिता मैं तेरा रब्बा मैं तेरे जिस्म दी नशो नुमा दुनिया दियां गिज़ावां नल कीती है ते तेरे रूह दी नशो नुमा मैं नबियां नल कीती है इन्नल लज़ीना कालू रब्बुना अल्लाह अल्लाह फरमांदे ने मन मन पहला तस्लीम कर ए अकीदा बना के रब तेरा सिर्फ मैं अल्लाह बोलो रब कौन है बोलो रब कौन है अच्छा रब हुंदा पालन वाला हुण जरा मेरी गल दा जवाब देना पालन वाला कौन सानू पैदा करन वाला कौन बुलंद आवाज नाल ते जदों साडा पैदा करन वाला रब सानू पालन वाला रब ते फिर साडा मुश्किल कुशा कौन बुलंद आवाज नाल बोलना ओ साडा मुश्किल कुशा कौन साडा महबूद कौन है हाजत रवा कौन है मुश्किल कुशा कौन है हर जगह मौजूद कौन है नहीं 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 भाई असी गल करिए नहीं यार और गल कहना साडे गल करन तो पहले ही साडी गल जानन वाला कौन है असी गल बाद च करने आ ओ पहला ही जानदा हुंदा है अल्लाह फरमांदे ने इन्नल लज़ीना कालू रब्बुना अल्लाह बंदिया पहली गल किन्ने बजे शाम है शाम नहीं होनी है मेरा तो जो है मैं ध्यान दस छेती हो जाए पर फिर 20 मिनट लेट हो समझे बात सर अल्लाह फरमांदे ने सुन बंदिया मेनू रब मन
خالق مینو من مینو پالنہار من. اچھا تے گل سن، اے نہیں بھی صرف من چھڑے تے ہتھاں تے رکھ ہتھ رکھ کے بہ رہے، انج نہیں کرنا. سم استقامو، اے گل من کے دے اتے پکیاں رہنا ہے. توجہ توجہ، اے نہیں ہونا کہ حاصل پر ہور گل ہووے، خیر پر ہور گل ہووے، مدینہ چوک چ ہور گل ہووے. نہیں نہیں، گل جڑی مننی ہے سم استقامو، تے پھر اس کیتی ہوئی گل اتے پکیاں ہو جانا ہے. مدینہ چوک دے غیور دوستا، جے طالب علم ول توجہ ہوئے تے میں انج کہنا چاہواں گا. مینوں انج لگدا ہے مشیت کہندی ہے، میں اللہ کہنا وا کہ اے گل من کے دے اُتے پکیاں ہو جا، انج پکا ہو جا جویں ابو بکر پکا ہویا سی، انج پکا ہو جا جویں عمر پکا ہویا سی، انج پکیاں ہو جا جویں عثمان پکا ہویا سی، انج پکا ہو جا جویں علی پکا ہویا سی، اے انج پکیاں ہو جانا ہے جویں بلال پکا ہویا سی، انج پکیاں ہو جانا ہے جویں عمار تے یاسر پکا ہویا سی، انج پکیاں ہو جانا ہے جویں حسین پکا ہویا سی، انج پکیاں ہونا ہے جویں معاویہ پکا ہویا سی، انج پکا ہو جا جویں ابو حنیفہ پکا ہویا سی، اے انج پکا ہو جا جویں شاہ ولی اللہ پکا ہویا سی، انج پکا ہو جا جویں قاسم نانوتوی پکا ہویا سی، انج پکا ہو جا جویں عطا اللہ شاہ بخاری پکا ہویا سی، انج گل تے پکیاں ہو جا جویں حق نواز پکا ہویا سی، انج پکیاں ہو جا جویں اعظم طارق پکا ہویا سی. آزمائش کے لپکتے ہوئے ہنگامہ میں، وقت نے ان کے نشانات قدم دیکھے ہیں، اور تختہ دار پہ آئے تو اسے چوم لیا، ایسے جیدار بھی تاریخ نے کم دیکھے ہیں. فرمایا سم استقامو، اللہ فرما دینے اے عقیدہ بنا کے اس گل تے پکا ہو جا، توجہ رہے تے یا اللہ، پھر اللہ فرما دینے تو پکا ہو جا تے پھر تو ایتھی تے نہیں نا بہ رہنا، پھر تیری موت دا ویلا بھی آ جانا ہے. اے جو تو تیری زندگی گزرے گی، تیری موت دا ویلا آئے گا، تو میں کہ یا اللہ پھر کی ہوئے گا؟ اللہ فرماندے نے جو تو تیری موت دا ویلا آئے گا تو میں اللہ کہنا تتنزلو علیہم الملائکہ، کہ جو تو تیری موت دا ویلا آئے گا نا تو میں اللہ پھر تیرے تے فرشتے نازل کروں، فرشتے پہ جاؤں گا میں فرشتے. اچھا تو پھر وہ فرشتے کی کرن گے جدو بندے، اچھا بھی بندہ کسے بھی ایسے علاقے والے جاوے جدے کدی اگے نہیں گیا تو ذہن چ خوف ہوندا ہے کہ نہیں؟ بولو، عجیب طرح. ایک بندے نے لاہور نہیں نہ دیکھیا تو انہوں کلے نو بس تے بٹھا دیو تو سارے راہ سوچدا جائے گا پتہ نہیں لاہور کیویں دا ہوئے گا، لوکی کیویں دے ہون گے، یار میں کدھرے کھڑی نہ جاں، پرابلم ہے نا مسئلہ، خوف ہوئے گا. توجہ کرنا، جدو بندہ کدھرے جاندہ ہے اگلے آندہ خوف ہوندہ ہے، جنہاں نو چھڑ کے جاندہ ہے انہاں نو چھڑن دا غم ہوندہ ہے. اللہ فرماندے نے جدو تو دنیا تو جانا ہے تینو قبر دا خوف ہے، تینو حشر دا خوف ہے، تے بیوی چھڑن دا غم ہے، بچیاں نو چھڑن دا غم ہے، تیاں نو چھڑن دا غم ہے، پتراں نو چھڑن دا غم ہے، تے میں اللہ کہنا تتنزلو علیہم الملائکتو اللہ تخافو ولا تحزنو.
اللہ تخاف ولا تحزن میں فرشتے بھیجاں گا جڑے تینو آکے کہن گے گل سن تینو ساڈا ڈر نہیں کرنا چاہیدا ساڈا خوف نہ کر تے جنہاں نو چھڈ کے جا رہے انہاں دا غم نہ کر وابشروا بالجنہ وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ اللہ فرماندے نے میں فرشتے بھیجاں گا تے تینوں کہن گے میری مرضی دے نال اے دنیا دی زندگی گزارن والیا میں اللہ تینوں بشارت دینا وا تینوں قبر دا خوف کوئی نہیں جنہاں نو چھوڑ کے آ رہے انہاں دا غم کرن دی ضرورت کوئی نہیں تے اسی فرشتے تینوں اس جنت دی بشارت دینے آ جڑی جنت دا رب نے تیرے نال وعدہ کیتا ہو جیسا کہ تو انہوں پتہ ہے کہ آج رات نو قاری صدیق صاحب دے کول تفصیلی علماء دا بیان ہو رہے ہیں انشاءاللہ میری بھی حاضری اتھے ہوئے گی اور تفصیلی خطاب بھی اتھے ہوئے گا تشریف لے آوگے انشاءاللہ ہاتھ کھڑے کر کے ہاں جی ماشاءاللہ جزاکم اللہ سارے ساتھی رات اتھے پہنچنا تے ان دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ بشیر صاحب دی والدہ صاحبہ نو جنت نصیب فرمائے الحمدللہ رب العالمین اللہم صلی اللہ علی محمد و علی آلہ و اصحاب ازواج و بارک وسلم صلی اللہ علیہ یا اللہ سب دا آنا بیٹھنا سننا سنانا قبول فرما جو عرض کیا گیا عمل دی توفیق نصیب فرما اے اللہ ضمیر دی نانی صاحبہ اے اللہ انہاں نو جنت نصیب فرما یا اللہ انہاں دے درجے بلند فرما انہاں دی قبر نو منور فرما جنہاں دوستاں ساتھیاں نے اس پروگرام دا اہتمام کیتا مسجد نال تعاون کیتا یا اللہ قبول فرما اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات اللہم انصر الاسلام والمسلمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد علیہ وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتہ